अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं आपका होस्ट गुलाम सज्जाद और मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली जंजानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। देखिए, इसमें अगर हम लोग जायचे की प्लानिटरी पोजीशंस को देखें तो ये आखिरी 10-11 दिन और पूरा अगस्त का महीना, इसमें हमारे पास सबसे पहले तो मरकरी रेट्रोगेटेड है, उसने ठीक हो जाना 24 को। ठीक है। वीनस जो है वो अभी डेबिलिटेटेड होने वाला है। वीनस की डेबिलिटेशन भी मंथ ऑफ अगस्त के पहले 10-15 दिनों में ठीक हो जाएगी। ठीक है। 12 अगस्त को हमारे पास बुर्ज सरतान के अंदर अकॉर्डिंग टू वैदिक सिस्टम शमसी ग्रहण लग रहा है, जो कि मुकम्मल ग्रहण है। फिर उसके बाद 28 अगस्त को हमारे पास बुर्ज तलफ में अकॉर्डिंग टू वैदिक सिस्टम कमरी ग्रहण लग रहा है। ठीक है। वो चूंकि जुज़वी ग्रहण है, लेकिन इसका असर जो है पूरे अगस्त के महीने में रहेगा। इस लिहाज से कि ग्रहणों का लगना या दो मेजर प्लानिटरी पोजीशंस का कमजोर होना, बहुत सारे ऐसे ज़ोडिक साइंस होंगे कि जिनके लिए जिंदगी में कुछ फैसलों को बहुत सेंसिटिव बना देगा। उनकी पैसों के एतबार से कैफियत हो, उनकी इज्जत के एतबार से, उनके काम के लिहाज से, बिजनेस के लिहाज से, चीज़ें क्योंकि हसास होंगी, सेंसिटिव होंगी, तो आप रैंडमली जैसे आप ऑन रूटीन बाकी सारी चीज़ें कर रहे हैं, पहले करते रहे हैं, उस तरह आप इस महीनों में वो चीज़ें नहीं कर पाएंगे। आपको मशवरा करना पड़ेगा, आपको रुकना पड़ेगा, आपको सोचना पड़ेगा, आपको प्लान करना पड़ेगा, आपको सेविंग्स करनी पड़ेंगी, फिर जाके चीज़ें किसी दौर के ऊपर थोड़ा सा बेहतर हो पाएंगी। लेकिन इसके बावजूद भी जो ग्रहण है, जब भी वो जायचे में 6, 8, 12 घरों में लगे तो वहां पे चीज़ों को, परेशानियों को कम करता है। फिर उसके बाद अगर हम लोग जायचे में देखें तो जो आपके जायचे की कमजोर घरों के रूलिंग प्लानट है, अगर वो बेसिकली तौर के ऊपर कमजोरी की तरफ चले जाएं तो आपकी जिंदगी में वो सख्तियां कम होना शुरू होती हैं। आपके ऊपर से वो बीमारियां, हसद, बोझ, बदनजरी, बिला वजह के फसादात, खामखा के इल्जामात, वो आपकी जिंदगी में खत्म होना शुरू होता है। तो इस लिहाज से हमारे पास तकरीबन कोई 4 एक बुरूज बनते हैं डायरेक्टली और 5 बुरूज बनते हैं इनडायरेक्टली, जो कि बेसिकली तौर के ऊपर आज की वीडियो में हम शामिल कर सकते हैं कि इनको ग्रहण और बाकी तमाम तर सीआरवी पोजीशन के बावजूद जिंदगी में कहीं ना कहीं पे ब्लेसिंग जरूर मिलेगी। ठीक है, टोटल 9 बुरूज नहीं, 4 है डायरेक्ट। अच्छा। और अगर इनडायरेक्टली करेंगे तो फिर एक और ऐड हो जाएगा। अब इसमें अगर हम लोग देखें तो हमारे पास जो सबसे पहला ज़ोडिक साइन आता है, ये ज़ोडिक साइन बनता है हमारे पास लियो बुर्ज असद। बुर्ज असद वाले जो लोग हैं, ये लोग अपनी जिंदगी में किसी दौर के ऊपर इस एतबार से बहुत सारे मसाइल, परेशानियों को सुलझते हुए महसूस करेंगे कि इनकी जिंदगी में अचानक से जो एकदम से फाइनेंशियल क्राइसिस आया, इनकी जिंदगी में एकदम से जो लोगों से मिसकमिटमेंट्स होना शुरू हो गई, लोग इनके कामों को रोकना शुरू हो गए, लोग इनको फायदा देना बंद कर गए, ये इनकी जिंदगी में एक तो खत्म होना शुरू होगा। जैसे ही हमारे पास ये जुलाई के दिन स्टार्ट होंगे तकरीबन को 23-24 तारीख के बाद से, तो आहिस्ता आहिस्ता करके लियंस वालों की जिंदगी में ये तमाम तर परेशानियां सुलझना शुरू होंगी। और सबसे बड़ा फैक्टर इनकी जिंदगी में ये है कि इनके खर्चे कम होना शुरू होंगे। ना सिर्फ खर्चे कम होना शुरू होंगे, बल्कि इनको अपनी जिंदगी में बीमारियों से आज़ादी मिलेगी, जादू टोने, बदनजरी, हसद और बुग़्ज़ से आज़ादी मिलेगी। और बदनजरी का ख़त्म होना इनको जिंदगी में माली तौर के ऊपर थोड़ा सा खुशबख्ती की तरफ लाएगा, फाइनेंशियली तौर के ऊपर जिंदगी में थोड़ा सा बेहतरी की तरफ लेके आएगा। इनका सबसे बेहतरीन जो फेज जाके शुरू होना है पैसे के एतबार से, वो जाके स्टार्ट होगा तकरीबन कोई 15 अगस्त के बाद से, जब ग्रहण लग जाएगा और ग्रहण के जो पोस्ट इफेक्ट स्टार्ट होंगे, वो असबाब बनेंगे लियंस वालों के लिए अचानक से एकदम से इनको फाइनेंशियली तौर पे बेनिफिट दिलवाने में। तो ये हमारे पास है पहला ज़ोडिक साइन असद। इसके बाद दूसरे ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो अगला ज़ोडिक साइन फिर आता है, वो है स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो बुर्ज अक़रब वालों को देखें तो इनकी जिंदगी में खर्चे कम होंगे, बीमारियों से आज़ादी मिलेंगी। और इवन ऐसे स्कॉर्पियन जो कि किसी भी बंदिश में है, किसी भी कैद में है, किसी भी पाबंदी में है, चाहे वो बंदिश या पाबंदी या कैद इनकी अपनी सोचों की क्यों ना हो, वहम वसवसों की क्यों ना हो, डिप्रेशन की क्यों ना हो, उससे इनको आज़ादी मिलना शुरू होगी। फिर इनके जायचों में इनके पैसे का जो रूलिंग प्लानट इनके नसीब के घर में रहते हुए इनको जिंदगी में गैबी तौर के ऊपर माली मदद की तरफ लेके जाएगा। अचानक से इनको फाइनेंशियली तौर के ऊपर गेन्स मिलने शुरू होंगे, फाइनेंशियल बेनिफिट्स मिलने शुरू होंगे, और अनएक्सपेक्टेडली तौर के ऊपर गेन की जहां से ये एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे होंगे कि यहाँ से भी इनको पैसा मिल सकता है, वहां से भी इनको फाइनेंशियली तौर के ऊपर बेनिफिट्स मिलने के असबाब बहुत अच्छे नजर आते हैं। तो ये हमारे पास है सेकंड ज़ोडिक साइन। तीसरे ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो तीसरा ज़ोडिक साइन फिर आता है सेजिटेरियस। सेजिटेरियस वालों की जिंदगी में इनके इजी मनी के घर में जुपिटर का होना सीधा इनके पैसे के घर को नजर है, और पैसे के घर के साथ 5वीं नजर बना रहा है, जो कि बहुत अच्छी है। इस लिहाज से इनकी जिंदगी में भी इनको अचानक से दौलत की फरावानी मिलना, अचानक से कहीं ना कहीं से रुके हुए पैसे मिल जाना, किसी जगह फंसी हुई पेमेंट्स की वापस रिकवरी हो जाना,
تو یہ ہمارے پاس تیسرا زوڈک سائن بنتا ہے جن کو فائنینشلی طور پہ سپورٹ ملے گی، فیورز ملیں گی، اور سب سے امپورٹنٹ چیز ان کی زندگی میں یہ ہے کہ یہ اپنے گھر سے جڑے ہوئے جو مسئلے ہیں، پریشانیاں ہیں، ان سے بھی ریلیف حاصل کریں گے. اور اگر ان کا بہت لمبے عرصے سے کوئی پراپرٹی نہیں بک پا رہی، پراپرٹی ہولڈ ہے اور وہ سیل نہیں ہو پا رہی، تو ان کو زندگی میں پراپرٹی کا بک جانا بھی مالی طور کے اوپر فائدے کی طرف لے کے جائے گا. تو یہ ہمارے پاس بنتا ہے پھر تیسرا زوڈک سائن. اب چوتھے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو چوتھا جو زوڈک سائن ہے یہ پھر آئے گا ایکویریس. ایکویرینس والوں کی زندگی میں پیسے کے اعتبار سے خوش بختی، مالی طور کے اوپر یہ جو بھی محنت کر رہے ہیں اپنی زندگی میں، جو بھی روزگار کمانے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، ایکویرینس والوں کی زندگی میں فائنینشلی طور کے اوپر استقامت، اسٹیبلٹی یا فائدہ یا بلیسنگ، یا ایون ایسے ایکویرینس جو کہ ملازمت کی تبدیلی یا حصول ملازمت کے لیے کوشش کر رہے ہیں، تو حصول ملازمت کا مل جانا، مالی طور کے اوپر کہیں نہ کہیں سے پیسہ آنا شروع ہو جانا، اور ان کی زندگی میں اگر یہ پارٹنرشپ میں بھی کوئی کام کر رہے ہیں تو شراکت داری میں بھی اچانک سے فائنینشلی طور پہ بینیفٹس مل جانا شریک کار کے نصیب سے. تو یہ چیز ہمارے پاس ایکویرینس والوں کے چارٹ میں بھی ڈائریکٹلی طور کے اوپر نظر آتی ہے کہ یہ پورا تقریباً 1 مہینے 10 دن کا جو ٹائم ہے یہ ان کی زندگی میں ان کو فائنینشلی طور کے اوپر گین کی طرف لے کے جائے گا. اس کے بعد جو ہمارے پاس انڈائریکٹلی طور کے اوپر ایک زوڈک سائن بنتا ہے کہ جس کو بلیسنگز مل رہی ہیں لیکن کہیں نہ کہیں پہ گرہن اس کو تھوڑا سا سائڈ پہ افیکٹ بھی کر رہا ہوگا، وہ زوڈک سائن پہ آتا ہے اور وہ بنتا ہے پائسس. پائسس والوں کی زندگی میں ایک تو لاٹری لگنے کے چانسز ہیں، انعامات لگنے کے چانسز ہیں. پائسس والوں کی زندگی میں ان کا مقدر اچانک سے اس طریقے سے بدل سکتا ہے کہ یہ اپنی زندگی میں کچھ ایسی ذمہ داریاں یا ایسی لائبلٹیز لے لیں کہ جن کے نصیب سے ان کو فائدہ ملنا شروع ہو، جن کے نصیب سے ان کو بلیسنگز ملنی شروع ہو. اور پھر پائسس والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو یہ لوگ اپنی زندگی میں اپنی کچھ ادھوری خواہشات کو کوشش کرنے سے پورا کر سکتے ہیں. ایون یہ لوگ اپنے دل کی بات کا اظہار کر سکتے ہیں، اپنی ریلیشن شپ کی طرف جا سکتے ہیں، محبت کی طرف جا سکتے ہیں. تو اس لحاظ سے ہمارے پاس یہ انڈائریکٹلی جو زوڈک سائن آتا ہے وہ پھر 5واں پائسس بنے گا. تو یہ ٹوٹل 4 اور 5واں زوڈک سائن کو ایڈ کر کے یہ وہ بروج ہیں جو کہ اس پورے تقریباً 1 مہینے 10 دن کے اندر بلیسنگز حاصل کر پائیں گے. دیکھیے ریمیڈیز اس میں ہم لوگ دیکھتے ہیں نا تو ہمارے پاس سب سے بہترین جو ریمیڈیز ہیں جو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق ہے کہ جب بھی کوئی گرہن لگے یا کوئی قدرتی آفت آئے تو نماز آیات ضرور پڑھی جائے. نماز آیات کا طریقہ جو ہے وہ زنجانی سنتری میں موجود ہے، آپ اس کو آن لائن ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں ainaqismat.com سے، یا واٹس ایپ کریں گے تو میں آپ کو بھیجوا دوں گا. اس طریقے کے مطابق نماز ضرور پڑھی جائے تاکہ گرہن کے نیگیٹو افیکٹ سے محفوظ ہو جائیں. پھر اس کے بعد جو مزید احتیاطی تدابیر آتی ہیں اس میں گرہن کے ریمیڈی اور صدقے کے طور کے اوپر اس میں آپ نے 2 طرح کی چیزوں کو مکس کرنا ہے. ایک تو جو باجرہ ہوتا ہے، جو کبوتر باجرہ پرندوں کو ڈالا جاتا ہے، اس کے بیچ میں آپ نے ایڈ آن کرنا ہے ٹوٹا چاول، وائٹ کلر کا یا سادہ چاول بھی. حسب توفیق آپ لے لیں، 1 کلو 2 کلو 10 کلو جتنی آپ کی توفیق ہے، حسب توفیق لے کے اس کو کسی ایسی جگہ کے اوپر ڈال دیں. اور اگر روز ڈال سکیں تو بہت اچھا ہے، لیکن 2 دن لازمی کریں، اور وہ ہے اتوار اور سوموار، یعنی کہ پیر اور اتوار کے دن. یہ 2 دن لازمی آپ صدقہ ڈالیں اپنے گھر کی چھت پہ، باہر کسی جگہ پہ. یہ رزق ڈالنا حشرات الرجس کو، کیڑے مکوڑوں کو زندگی میں مسائل پریشانیوں ایک تو کم کرے گا. پھر اس کے بعد کیونکہ یہ ٹاپک ہمارا تھا اچانک سے فائنینشلی طور پہ گین کے لیے، مالی طور کے اوپر خوش بختی کے لیے، تو ایسے تمام لوگ جو کہ مالی طور کے اوپر کسی تنگ دستی کا شکار ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ اگر آج کی ویڈیو میں یہ ان کو انڈیکیشنز نہیں مل رہی اور وہ پھر بھی اپنی زندگی میں فائنینشلی طور پہ اسٹیبلٹی چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مفلسی محتاجی کو دور کرے اور ان کو ایٹ لیسٹ اتنا دے کہ وہ اپنی زندگی میں تمام ضروریات کو بہت اچھے انداز میں پورا کریں، تو سورہ نور کی آیت نمبر 33 کا ایک چھوٹا سا پارٹ ہے یغنم اللہ من فضل، یہ پڑھنا شروع کریں. اور اس کی ایک تصویر روزانہ پڑھنے سے انشاءاللہ ان کی زندگی میں فائنینشلی طور پہ خوشحالی آنا شروع ہوگی. بہت شکریہ جنرل صاحب آپ کے وقت کا. ناظرین آپ نے گفتگو سنی، امید ہے کہ آپ کا نام بھی ان 4 بروج میں شامل ہوگا. اور اس سے ہٹ کر اگر آپ نے اپنا ذائچہ بنوانا ہے، کاروبار بزنس کے حوالے سے کوئی رہنمائی چاہیے، گھریلو الجھنوں یا رشتوں کے حوالے سے پریشان ہے، اس میں کوئی آپ کو مشاورت کرنی ہے، تو زنجانی صاحب کا نمبر آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہے، آپ ان سے براہ راست بات کر سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.